बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम सॉल्व करते हैं ये इस्लामियात के बहुत ही अहम सवालात हैं जो हर पेपर में पूछे जाते हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हैं, आपसे गुजारिश है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि मेरी मालूमाती वीडियोस आपको मिलती रहें और इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। तो दोस्तों चलते हैं सवालों की तरफ। हमारा पहला सवाल है, देखें दोस्तों, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम बिलोंग टू डैश फैमिली। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस फैमिली से ताल्लुक रखते थे? हाशमी फैमिली से ताल्लुक रखते थे। तो अगला हमारा सवाल है, इन द बिगिनिंग, शुरू में प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वर्क एज शेफर्ड फॉर। किस कबीले कहा आपने शेफर्ड का काम किया? तो ये इसका जो राइट आंसर है दोस्तों बनु साद है। तो अगला हमारा सवाल है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हैड डैश सन्स। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कितने बेटे थे? तो दोस्तों इसका राइट आंसर 3 है, 3 बेटे थे। तो अगला हमारा सवाल है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हैड डैश डॉटर। 4 बेटियां थी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। तो अगला हमारा सवाल है, इन दी सैक्रिलीजियस वार व्हेन प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम वाज 20 ईयर ऑफ एज। जब पाक पैगंबर की उम्र 20 साल थी, कुरैश एंड देयर एलीज, कुरैश और उसके जो इत्तेहादियों वार लीड किस से लीड किए गए थे? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है वो हर्ब बिन उमैया है। तो अगला हमारा सवाल है, टू व्हाट प्रॉफिट दी जबूर वाज रिवेल्ड बाय अल्लाह। जबूर किस प्रॉफिट पे नाजिल हुई? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो प्रॉफिट दाऊद अलैहिस्सलाम है। तो अगला हमारा सवाल है, टू व्हाट प्रॉफिट द अंजील वाज रिवेल्ड बाय अल्लाह। अंजील किस प्रॉफिट पे नाजिल हुई? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो हजरत ईसा है, यानी अंजील हजरत ईसा पे नाजिल हुई। तो अगला हमारा सवाल है, व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम वाज अवॉर्डेड द टाइटल ऑफ सोर्ड ऑफ अल्लाह। वो कौन से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे जिनको सोर्ड ऑफ अल्लाह कहा गया है, अल्लाह की तलवार कहा गया है? वो हजरत खालिद बिन वलीद थे। तो अगला हमारा सवाल है, व्हाट कंपेनियन ऑफ प्रॉफिट वाज अवॉर्डेड द टाइटल ऑफ लायन ऑफ अल्लाह। पाक पैगंबर के वो कौन से साथी थे जिनको अल्लाह का शेर कहा गया है, शेर खुदा कहा गया है? तो वो हैं हजरत अली अलैहिस्सलाम। तो अगला हमारा सवाल है, व्हाट वाज द नेम ऑफ इमाम बुखारी। इमाम बुखारी का जो रियल नाम था दोस्तों वो मोहम्मद बिन इस्माइल था। तो चलते हैं अगले सवालों की तरफ। खतीबुल अंबिया वाज द टाइटल ऑफ। खतीबुल अंबिया किस पैगंबर को कहा जाता है दोस्तों? हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। तो अगला हमारा सवाल है, नमाज कशूफ इज ऑफर्ड एट द टाइम ऑफ। नमाज कशूफ कब पढ़ी जाती है? तो दोस्तों ये जब चांद गिरन होता है तो पढ़ी जाती है। इसका जो राइट आंसर ए है, ल्यूनर इक्लिप्स पे पढ़ी जाती है। तो अगला हमारा सवाल है, डैश टेक्स आउट सोल ऑफ लाइफ बियरिंग क्रिएचर। कौन सा फरिश्ता है जो रूह कब्ज करता है? दोस्तों वो है हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम। तो अगला हमारा सवाल है, नेम द एंजल हु वाज अपॉइंटेड डिलीवर मैसेज। वो कहते हैं उस फरिश्ते का नाम बताएं जो डिलीवर मैसेज करता है टू प्रॉफिट मोहम्मद। अल्लाह का मैसेज प्रॉफिट मोहम्मद की तरफ डिलीवर करता है, तो वो थे हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम। तो अगला हमारा सवाल है, केव हिरा इज द डैश माउंटेन। जो गार हिरा है दोस्तों वो कौन से माउंटेन पे है? वो अल नूर पे है। तो अगला हमारा सवाल है, द फर्स्ट मस्जिद ऑन द सरफेस ऑफ अर्थ इज। जो पहली मस्जिद बनी जमीन पर दोस्तों वो कौन सी थी? वो मस्जिद कुबा थी। तो अगला हमारा सवाल है, नेम द वाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम हु वाज डॉटर ऑफ उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु। वो कहते हैं नबी पाक की जो बीवी थी, जो हजरत उमर फारूक की बेटी थी, उसका नेम क्या था? तो दोस्तों उसका जो नेम था हजरत हफ्सा रज़ियल्लाहु अन्हा। तो अगला हमारा सवाल है, व्हाट वाज द रिलेशन बिटवीन प्रॉफिट इस्माइल एंड इसहाक अलैहिस्सलाम। वो कहते हैं इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम के दरमियान कौन सा रिश्ता था? देवर बिरादर, वो दोनों आपस में भाई थे। अगला हमारा सवाल है, प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम लिव्ड इन मदीना फॉर। पाक पैगंबर मदीना में कितना अरसा रहा है? तो दोस्तों 10 साल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना शरीफ में रहे। तो अगला हमारा सवाल है, अल हुदैबिया ट्रीटी वाज स्क्रैप्टेड बाय। जो सुलह हुदैबिया है उसको किसने लिखा दोस्तों?
حضرت علی علیہ السلام نے اس کو لکھا تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے حضرت علی واز مارٹرڈ ان دی ڈیش ہجرہ. حضرت علی کس ہجرہ میں شہید ہوئے؟ تو دوستو حضرت علی 40 ہجرہ کو شہید ہوئے. دی ہیڈز آف زکات آر. مصارف زکات دوستو 8 ہیں. وچ کنٹری از کالڈ دی لینڈ آف پرافٹس. کون سا ملک نبیوں کی سرزمین کہلاتا ہے؟ تو دوستو فلسطین نبیوں کی سرزمین کہلاتا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیر آر ڈیش فرض ان وضو. وضو میں دوستو 4 فرض ہوتے ہیں. تو اگلا ہمارا سوال ہے صحاح ستہ آر ڈیش بکس آف حدیث. صحاح ستہ 6 بکس ہیں حدیث کی. تو اگلا ہمارا سوال ہے عید پریار از. عید پریار دوستو واجب ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دی بک آف حدیث الموتا واز کمپائلڈ بائی. جو الموتا ہے اس کو کس نے لکھا دوستو؟ اس کو امام مالک نے لکھا تھا. تو اگلا ہمارا سوال ہے دی بک آف حدیث کتاب الآثار واز ریٹن بائی. تو دوستو اس کو امام ابو حنیفہ نے لکھا تھا. اس کا رائٹ آنسر ہے. تو اسی طرح اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دوستو ان حج ٹچنگ دی بلیک سٹون از کالڈ. بلیک سٹون کو ٹچ کرنا حج کے دوران بلیک سٹون حجرہ اسود کو کہتے ہیں دوستو. یہ کہلاتا ہے استلام. اسی طرح اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دی فرسٹ مائگریشن آف کمپینین اینڈ ریلیٹو آف دی پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم واز ٹو. یہ جو فرسٹ مائگریشن تھی دوستو یہ ایتھوپیا کی طرف تھی. تو اگلا ہمارا سوال ہے پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم از کالڈ دی نیم آف احمد ان سورہ. پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نیم احمد ہے وہ کون سی سورہ میں مینشن کیا گیا ہے؟ تو دوستو یہ سورہ صاف میں مینشن کیا گیا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے محمد از دی میسنجر آف اللہ از اسٹیٹڈ ان سورہ. محمد اللہ کا پیغمبر ہے یہ کس سورہ میں لکھا گیا ہے؟ یہ سورہ فاتح میں لکھا گیا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے اللہ سیز وائفز آف پرافٹ محمد پیس بی اپان ہم آر دی مدر آف بلیورز. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں ان کے فالوورز کی مائیں ہیں. ان سورہ کون سی سورت میں یہ کہا گیا ہے؟ تو یہ دوستو سورہ احزاب میں کہا گیا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دا نیم محمد ہیز بین مینشن ڈیش ٹائم ان دی ہولی قرآن. جو نیم محمد ہے وہ قرآن پاک میں کتنا دفعہ مینشن کیا گیا ہے؟ تو دوستو یہ 4 دفعہ مینشن کیا گیا ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے وچ سورہ آف قرآن ہیز بسم اللہ ٹوائس. جس میں بسم اللہ 2 دفعہ ہے وہ قرآن پاک کی کون سی سورہ ہے دوستو؟ وہ سورہ نمل ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے دیکھیں دوستو وچ سورہ اسٹارٹ وداؤٹ بسم اللہ. کون سی سورہ بسم اللہ کے بغیر سٹارٹ ہوئی ہے؟ تو دوستو یہ سورہ توبہ ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے ہاؤ مینی سورہ ڈز دی ہولی قرآن کنٹین. قرآن پاک کی کتنی سورہ ہیں؟ تو دوستو یہ ہیں 114. تو اگلا ہمارا سوال ہے وچ سورہ کنٹین دی آرڈر اباؤٹ وضو غسل اینڈ تیمم. وضو غسل اور تیمم کے جو آرڈر ہیں کس سورہ میں ہیں دوستو؟ وہ سورہ المائدہ میں ہیں. تو اگلا ہمارا سوال ہے وچ آف فیمس غزوہ از مینشن ان سورہ العمران. العمران میں کون سی غزوہ کا ذکر کیا گیا ہے؟ تو دوستو اس کا رائٹ آنسر غزوہ احد ہے. تو اگلا ہمارا سوال ہے ان سورہ کہف وچ اینیمل از مینشن along with اصحاب کہف. اصحاب کہف کے ساتھ کون سا اینیمل جو ان کے ساتھ تھا اور اس کا ذکر قرآن پاک میں کیا گیا؟ یہ ڈاگ ہے. دوستو اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں, کمنٹس کرنا نہ بھولیں اور میرے چینل سبسکرائب ضرور کریں. تھینک یو.